अभी आपको बराह रास्त सक्खर लिए चलेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। हम समझते हैं कि जैसे हम जगह जगह जा रहे हैं, पाकिस्तान के हर इलाके में पहुंच रहे हैं, गिलगित के पहाड़ों से लेके हर सूबे में जा रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला हम डायरेक्टली अपने पैगाम, अपना पार्टी के मंशूर और नज़रिया अवाम के दरमियान लेके जा रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए और इस मुल्क के गरीब अवाम के लिए फ़ायदेमंद होगा। ये तजवीज़ मेरे सामने इस वक्त तक नहीं लेकर आया गया। जब PDM जो भी फैसला करेगा इंशाअल्लाह ताला हम सब उस पर नहीं, मैं बिल्कुल स्टीयरिंग कमेटी का मेंबर नहीं हूँ। PDM में मौलाना फजल रहमान PDM का सदर है, राजा परवेज़ अशरफ साहब PDM का सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है और वो अलॉन्ग विद हमारा अदर मेंबर्स शरीक थे। मरियम शरीफ साहिबा भी अपना पार्टी की ओहदेदार है, वाइस प्रेसिडेंट है मुस्लिम लीग नवाज़ का, और अगर मुस्लिम लीग नवाज़ का ना सदर ना नवाज शरीफ साहब या अपने कोई ऐसा नुमाइंदा पहुंच सकता है, उनका हक है कि अपना PDM के जो भी डेलीगेशन है, जो भी वो बनाना चाहे वो उनको भेज सकते हैं। जैसे मौलाना फजल रहमान ने कहा कि अगर जो मदरसे के बच्चे लाएंगे तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा, खिलाफ कार्रवाई होगी, एक ये स्टेटमेंट आ रही है। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन की जानिब से पाकिस्तान कम्युनिस्ट पार्टी से फॉरेन फंडिंग के हवाले से डिटेल्स मांगी गई है, इस बारे में क्या रवैया है? अब मैं समझता हूँ कि हर इदारा को गैर जानबदार होना चाहिए, गैर सियासी होना चाहिए। हमने देखा कि जब 2018 में इलेक्शन कमीशन का एक मुतनाज़ा रोल रहा तो पूरा मुल्क पे उसका असरात क्या था। इसको छुपाने के लिए PTI और उनके सहूलतकार ने झूठे इल्ज़ामात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे लगाए हैं कि आपका भी फॉरेन फंडिंग है। उन्होंने कोई सबूत पेश नहीं किया है। इस इल्ज़ाम के पीछे कोई सबूत नहीं है, ये सिर्फ हवाई बातों हैं। जहां PTI के केस में उनका अपने मेंबर ने सबूत पेश किया है। अब जब हमने ऐलान किया कि 19 जनवरी को PDM के सारे जमातें एहतजाज करेंगे कि इलेक्शन कमीशन और PTI के जो गठजोड़ है PTI फॉरेन फंडिंग केस में वो खत्म हो, कि इलेक्शन कमीशन कौम के सामने ये इंफॉर्मेशन लेकर आए कि PTI जो अब मानती है कि हमारा किसी एजेंट की गलती से ऐसा कुछ हुआ होगा, वो फिल फॉर इस केस जो उनको इलेक्शन से पहले फैसले सुनाना चाहिए था, वो आज वो फैसला सुनाए थे, आज वो हकायक पाकिस्तान के कौम के सामने लेकर आए। लेकिन हमारा संजीदा 11 जमातों का मुख्तलिफ बार के प्लेटफॉर्म्स का जो ये डिमांड है, इससे इंगेज करने के बजाय उन्होंने उल्टा मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 18 तारीख को इलेक्शन कमीशन में सामने पेश करने की हिदायत दी। मैं समझता हूं कि ये एक सियासी स्टेप है, ये ब्लेटेंटली एक पॉलिटिकल मूव है और हमारा इलेक्शन कमीशन को गैर जानबदार रहना चाहिए, गैर सियासी रहना चाहिए और जो सवाल हर पाकिस्तानी के ज़हन में है उसका जवाब देना चाहिए। बिलावल साहब ये बताइएगा, आपका इंतहाई
جہاں تک نیب کی بات ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے موقف سب سے پہلے دن سے جو تھا وہ آج بھی وہی ہے کہ یہ ایک عامر کا کالا قانون ہے، اور سارے جماعتوں کو، پورے پاکستان کو، جیسے ہر کالا قانون کا، عامرانہ قانون کا پاکستان پیپلز پارٹی نے مخالفت کیا ہے، ویسے ہم اس کا بھی مخالفت کرتے ہیں اور باقی سب سے کہتے ہیں کہ اس کا مخالفت کریں۔ اب اچھی بات یہ ہے کہ ساری جماعتوں جو ہیں وہ اس پیج پہ بھی آ چکے ہیں کہ نیب ایک متنازع ادارہ ہے۔ جہاں تک سکھر کی بات ہے، جس طریقے سے ہمارا یہاں کا نیب ایک سیاسی کٹ پتلی بن چکا ہے، جو مختلف جگہ کے ٹیلی فون کالز پہ چلتا ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سارے نمائندہ کو ہراس کرنے کا جو آرڈر کیا گیا ہے ان کو، اور وہ اس پہ عمل کر رہے ہیں، اس پہ ہم سخت احتجاج بھی کرتے ہیں۔ ہم اسی خورشید شاہ صاحب کے گھر میں ہیں، جو اب نیب کا سب سے اس اسمبلی کا سب سے لانگ ٹرم سیاسی قیدی ہے، نہ کوئی کیس ہے، وہ اریسٹ کرنے کے بعد آپ آ جاتے ہیں ناپ لینے کے لیے، لیکن اپنا سیاسی مقصد حاصل کرنے کے لیے، پولیٹیکل پریشر ڈالنے کے لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ نوٹسز تو بیچتے ہیں، اریسٹ کی دھمکیاں تو دیتے ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اپنے ممبران پہ فخر کرتے ہیں کہ ان کے دباؤ کے باوجود وہ آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جس حد تک وہ سیاسی ہو چکے ہیں، تو میرے خیال میں سکھر کا جو نیب ہے، وہ ان کا جو اگزامپل ہے وہ اب آپ کے سامنے ہے۔ نہ صرف خورشید شاہ کا جو انسیڈنٹ ہے، مگر جو میں نے لیبر کا فلیٹس آج انوگریٹ کیا ہے، وہ اتنے سیاسی ہے کہ نیب کے لوگ نے، نیب کے آفیسران نے آ کے ہمارا منصوبہ کا نہ صرف افتتاح مگر پلاٹس باندھ رہے تھے۔ وہ اتنا سیاسی ہے کہ وہ اپنے سیاسی مخالفین کو جیل میں ڈالتے ہیں اور سیاسی کیمپین بھی چلاتے ہیں۔ وہ اتنے سیاسی ہے کہ سارے کے سارے پولیٹیکل اپوزیشن کے خلاف کیسز ہوتے ہیں، اور جب ان کا چیئرمین مان چکا ہے کہ اگر میں 2-3 فائل اس حکومت لوگوں کا اٹھا دوں تو حکومت گر جاتا ہے، ایک قدم نہیں لیا جاتا ان کے خلاف۔ جب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے آفیشلی کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت کرپٹ ترین حکومت ہے، پاکستان کی تاریخ کا کرپٹ ترین حکومت ہے، جب بلین ٹری سونامی کا سکینڈل، بی آر ٹی کا سکینڈل، معلم جبہ کا سکینڈل، ہر وزیر کے ساتھ آٹا چینی چوری، تیل کا جو سازش ہوا، یہ سارے سکینڈلز آپ کے سامنے ہیں، مگر ان کیسز پہ نیب خاموش ہیں، تو پھر پورا پاکستان کے سامنے ہے کہ یہ ایک سیاسی ادارہ ہے۔ میرا تجویز ہے پی ڈی ایم کے جماعتوں کے لیے اور ہمارا سندھ کے جو ممبران پارلیمان ہیں کہ ہمیں انشور کرنا چاہیے کہ جو آفیسران کرپشن کا انویسٹیگیشن کر رہے ہیں وہ خود تو کرپٹ نہیں ہے، اور پورا پاکستان کے لیے اور ہر صوبہ میں یہ قانون سازی کرنا چاہیے کہ جو آفیسرز نیشنل اسمبلی میں بھی ہونا چاہیے، ہر صوبہ میں بھی ہونا چاہیے۔ میرا خیال میں کرپشن ایک اینٹی کرپشن ایک ڈیوالو ٹاپک ہے، تو یہاں بھی لیجسلیشن ہو سکتا ہے، ہمیں اپنے لائر سے، لا منسٹری سے بات کرنا پڑے، لیکن جو بھی آفیسران، چاہے وہ آئی او ہو یا وہ نیب چیئرمین ہو، جو اینٹی کرپشن کا کام میں لگے ہوئے ہیں، ان کو اپنے سارے کے سارے اثاثے ڈکلیئر کرنا چاہیے۔ اس دن کے اثاثے جب وہ کرپشن کے ادارے میں کام کرنے شروع کر دیے تھے، اور سالانہ اور آج کا جو ان کے اثاثے ہیں، اگر اس پہ ہم قانون سازی کرتے ہیں تو پورا پاکستان کو پتہ چلے گا کہ اصل میں کرپٹ کون ہے۔ جاننا یہ چاہوں گا کہ اب میڈیا ورکرز کے لیے، میڈیا انڈسٹری کو اپلفٹ کرنے کے لیے، خصوصاً ہم جیسے نوجوان جنہوں نے ریسنٹلی میڈیا جوائن کیا ہو، پڑھ کر اور پاس آؤٹ ہو کر میڈیا جوائن کیا ہو، پھر ان کو فائر کیا جاؤ، ان کے لیے آپ کیا پروگرام لانے جا رہے ہیں؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی طرف سے دھرنے کا بھی اعلان کیا گیا،
और आपको दावत दी गई है चाय की, तो क्या आप जहाँ तक मीडिया के हकूक़ है, हम समझते हैं कि हर किसी इंडस्ट्री में जो भी काम करते हैं उनका हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, और जिस हद तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, चाहे वो PFUJ हो या वो अपना प्रेस क्लब्स हो, साथ दे सकते हैं, हम वो तो सियासी तौर पे दे रहे हैं। कुछ पॉलिसी सजेशंस है जिस पे हम काम कर रहे हैं। थोड़ा बहुत नासिर शाह साहब ने आज ज़िक्र किया था हमारा मज़दूर सिटी का इवेंट पे, जिस पे हम जो हुकूमत ड्यूज़ और एड्स का जो सिलसिला है आपके इदारों के साथ, उस पे हमारा कोई अरेंजमेंट उनके साथ हो कि जैसे हम ये पैसा देते रहें ऑन द कंडीशन कि वो सबसे पहले जो उनके एम्प्लॉइज़ हैं वो उनका ड्यूज़ भी उस पैसे के साथ पे करे। तो इस किस्म के स्टेप्स लिए जा सकते हैं हुकूमतों की तरफ से, ताकि हम मज़दूरों के लिए, एम्प्लॉइज़ के लिए, सब के लिए इस मुश्किल वक्त में जो भी हम फैसिलिटीज़ पहुंचा सकते हैं वो हम करें। जहाँ तक चाय की दावत है, वो एहतजाज का जहाँ लोकेशन है वो तो PDM का फ़ैसला है।